यही आईन था, यही कानून था, यही जमहूरियत थी, तब भी इंसाफ हमें देखने को नहीं मिला था, तभी जमहूरियत हमें देखने को नहीं मिली थी। 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम से पहले ही अवामी मैंडेट पर डाका डाला गया था। 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम से पहले ही जो नेशनल प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करता था उसको जो है माफ कर दिया जाता था और वो तमाम केसेस से बरी हो जाता था। और जो इमरान खान के साथ खड़ा होता था वो आज तक जो है जेलों में बंद है और नाहक कैद हैं। तो ये इदारे जितने भी हैं वो पहले से मफलूज थे, हमारा जमहूरी निज़ाम पहले से ही मफलूज था। इसीलिए मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब बायोमेट्रिक इलेक्शंस करवाना चाह रहा था, जो बदकिस्मती से टाइम पर उसका प्रोसेस नहीं हुआ और फिर रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ। उसके बाद जो है तमाम जितने भी हमारे प्रोसेसेस थे वो सबताज किए गए जमहूरियत की बहाली के लिए, जमहूरियत को मजबूत करने के लिए। तो हमारे अदालतें सिर्फ फैसले ही कर रही हैं, इंसाफ नहीं कर रही। और अगर कोई ये सोचता है कि आज उसकी हुकूमत है और कल को वो बच जाएगा तो ये उसकी खामख्याली है, क्योंकि बचना किसी को नहीं है। लेकिन 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के जरिए जो कवानीन लाए गए, बहरहाल मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब और उनकी अहलिया वो बेगुनाह है, उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया। लेकिन कुछ लोग फिर सर्टिफाइड चोर हैं, उनके खिलाफ सबूतें भी मौजूद हैं, तो उनका फिर बुरा हाल होगा, क्योंकि अदालतें तो सारी उम्र मफलूज नहीं रहेगी, जमहूरियत तो सारी उम्र मफलूज नहीं रहेगी। तो ये एक दरवाजा खोला जा रहा है और सियासी जमातों को जो है सियासी जमात ही रहना चाहिए। किसी के अलाकार बनकर किसी एक पार्टी को या जमहूरी ताकतों को उसका कत्लेआम, उनके वर्करों को हरासा करना, उन पर तशद्दुद करना, चादर चार दीवारी की पामाली करना, एक साबका वजीर आजम की बहनों को सड़कों पर गिराना, उनकी बेइज्जती करना, उनसे चादरें छीनना, तो ये रिवायत गलत डाली जा रही है और इसका नुकसान फिर सबको होगा। तो इस वजह से हम चाहते ये हैं कि ये जंग सिर्फ इमरान खान साहब की नहीं है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नहीं है, ये तमाम जमहूरी कुव्वतों की जंग है। ये उन सब की जंग है जो चाहते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत हो, पाकिस्तान में इदारे मजबूत हो। क्योंकि अगर इदारे और जमहूरियत मजबूत नहीं होगी तो पाकिस्तान जिस स्टेज पर आज खड़ा है, आज हम 80,000 अरब रुपए के मकरूज हैं। हमारा टोटल जीडीपी जो है वो 1,12,000 अरब रुपए है, यानी हमारा टोटल जीडीपी का 72% पाकिस्तान मकरूज हो चुका है। इसमें आपका 36,000 अरब रुपए वो फॉरेन डेट है, बिरूनी कर्जा है, और आपके डॉलर को 282 रुपए पर आर्टिफिशियली जो है यहां ब्लॉक किया गया है, क्योंकि आपके फॉरेन रिजर्व 20 अरब डॉलर हैं और आपका ट्रेड डेफिसिट 15 अरब डॉलर है। तो ये 20 अरब डॉलर जो है आपके एक्सपोर्ट से आपको नहीं आए, ये 20 अरब डॉलर या तो किसी मुल्क ने आपको कर्जा दिया हुआ है या आपका जो है आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक के लोन है। कुछ 3-4 अरब रुपए होंगे जो रेमिटेंसेज में आएंगे। अगर फर्ज करें ये बाहर दुनिया आपसे अपना कर्जा वापस ले ले, या जो है जिन्होंने आपके साथ कुछ दोस्ती के नाते रकम रखी हुई है, तो आपका डॉलर 400 से तजावुज कर जाएगा। और ये 36,000 अरब रुपए जो आपका बिरूनी कर्जा है ये 50,000 से ऊपर चला जाएगा और आपके 1,12,000 जो जीडीपी है उस तक पहुंच जाएगा। तो फिर आपका मुल्क दिवालिया कर जाएगा। तो हम उनके करप्शन पर, जो गलत निजाम, जो गलत लोग इस मुल्क के बंद कमरों में पॉलिसियां बनाते हैं, फैसले करते हैं, गलत हुक्मरानों को आगे लाते हैं, लोगों के करप्शन छुपाते हैं, उनके खिलाफ हम आवाज उठाएंगे। क्योंकि ये मेरा पाकिस्तान का मसला है, ये पाकिस्तानियों का मसला है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं।
عمران خان کا نہیں، یہ ہمارے بچوں کے مستقبل کا مسئلہ ہے، اور ہم نے انشاءاللہ تعالی اس کے لیے آرگومنٹس ہوں گے۔ آج یہ توقع نہیں تھی کہ کوئی فیصلہ سامنے آئے گا، تاہم ہوا یوں کہ جج صاحب ایک فیصلہ لکھ کر لائے اور عدالت میں آتے ہی انہوں نے وہ فیصلہ سنا دیا۔ اس وقت ہمارے لیڈ کاؤنسل سلمان صفدر صاحب بھی وہاں موجود نہیں تھے، عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو بھی روسٹرم پہ نہیں بلایا گیا، اور ایک فیصلہ سنا کر وہ چل دیے۔ اب یہی صورتحال ہے جس سے ہم روز دوچار ہو رہے ہیں، جس سے پاکستان کا ہر شہری روز دوچار ہو رہا ہے۔ جیسا دوستوں نے کہا، پاکستان کا نظام آج ایک ڈھکوسلا بن چکا ہے۔ ہمیں کہنے کو عمارتیں نظر آتی ہیں جن پہ لکھا ہوتا ہے عدالت، ہمیں دیگر جو ہمارے آئینی عہدے ہیں، جو آئینی ہماری جو انسٹیٹیوشنز ہیں، ادارے ہیں، ان سے منسوب عمارتیں نظر آتی ہیں، لیکن روح کہیں بھی نہیں ہے۔ یہ تمام ادارے آج آلہ بن چکے ہیں جبر کا۔ ان تمام عمارتوں میں ہمیں نہ انصاف ملتا ہے، نہ ہمیں سوچ ملتی ہے جس کے ذریعے قانون سازی ہو، جو عوام دوست ہو، جو غریب پرور ہو۔ تو ہم ایک ایسے نقطے پہ کھڑے ہیں آج اپنی تاریخ کے، جہاں ہم پہلے بھی کھڑے رہے ہیں۔ یہ ٹھیک کہا کچھ دوستوں نے کہ پہلے بھی اس ملک میں جبر آیا ہے، پہلے بھی اس ملک میں جبر کے خلاف مزاحمت کی کوشش کی گئی ہے، لیکن ہم پھر مڑ کر وہیں آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں چند سالوں کے بعد۔ کیا وجہ ہے کہ جبر کا جو ایک مستقل نظام ہے، ہم اس سے چھٹکارا نہیں پا رہے؟ ہمیں یہ سوچنا ہے، اور آج جہاں ہمارے اکٹھے ہونے کا مقصد بھی یہ ہے، کون سے وہ بنیادی اصول ہیں جن کے ساتھ ہم نے جڑنا ہے، ان کو ہم نے اپنا اوڑھنا بچھونا بنانا ہے، انہیں ہم نے اپنی زندگی کا مقصد بنانا ہے، صرف کسی عہدے کے حصول کا ذریعہ نہیں بنانا۔ ہم نے نعرے اس لیے نہیں لگانے کہ ہمیں خواہش ہے کہ ہماری باری آ جائے جبر ہمیں اپنی گود میں بٹھا لے۔ تو یہ بالکل ٹھیک سوالات کیے ہیں مطی اللہ جان نے بھی، افضل بٹ صاحب نے بھی۔ ماضی کی لغزش جو ہے، ماضی کی ناکامی، اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ ہمیں آج کچھ نہیں کرنا۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ چونکہ ماضی میں ہم منزل نہیں پا سکے تھے، اس لیے آج بھی ہم کچھ نہیں کریں گے، ہم جبر کو موقع دیں گے کہ وہ مزید ظلم ڈھائے۔ تو ہمیں آج یہ فیصلہ کرنا ہے ہم سب کو، بطور شہری، بطور انسان، کہ ہم نے جبر کو اور ظلم کو سہنا ہے یا نہیں سہنا۔ اس کا کوئی تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے، پی ٹی آئی سے نہیں ہے، پیپلز پارٹی سے نہیں ہے، نون لیگ سے نہیں ہے، کسی سے نہیں ہے۔ اس کا تعلق ہم سب کے انفرادی ضمیر سے ہے۔ کیا ہم ایک آزاد لوگ ہیں؟ کیا میں ایک آزاد شخص ہوں یا نہیں ہوں؟ میرے پہ کیا ذمہ داری ہے اس لمحے؟ مجھے کیا کرنا ہے؟ کیا مجھے ڈر کر کہیں آسودگی ڈھونڈنی ہے؟ کسی دڑبے میں بند ہو جانا ہے؟ کیا مجھے کہنا ہے کہ میں سامنا کرنے کی سکت نہیں رکھتا جبر کی، اس لیے مجھے رہنے دو سکون سے کہیں؟ یا مجھے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے جبر کے سامنے